Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qur'anu hayati. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح. ربي زدني علما اللهم ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। इंशाल्लाह आखिरी रुकू पर हैं सूरह कहफ की, और अल्लाह के हुक्म से जो है वो हमारा जो सूरह कहफ पर दौर मुकम्मल हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। और इंशाल्लाह बहुत खूबसूरत तरीके से अल्लाह सुब्हान ताला ने यहाँ पर ऑल ओवर पूरे 4 आजमाइशों का, ये चारों फितनों का पूरा निचोड़ यहाँ पर बता दिया। मैं आपसे बता रही थी ना कि जहाँ भी देखिए कि जहाँ पर लोगों को अपने नाम प्यारे हो जाते हैं, अपने अदारे, अपना ओहदा आप कह लीजिए, अपना स्टेटस, या फिर आप कहें कि उसी तरीके से अपना मसलक, अपना जो है वो जमात, अपना जब सब कुछ यानी उसको प्यारा हो जाता है ना, तो फिर दीन जो है वो पनपता नहीं है बिल्कुल भी। ठीक है, यानी दीन जो है वो बिल्कुल लोगों की नज़र में उसकी बहुत ज़्यादा जो है वो लोग डी वैल्यू कर देते हैं। इसलिए देखिए कि बिल्कुल आगे जो है अल्लाह सुब्हान ताला ने इसलिए क़यामत का एक मंजर जो है लाया है अल्लाह सुब्हान ताला ने, और अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते हैं यहाँ पर कि आयत नंबर 99 में देखिए, वतरकना बअदहुम यौमइज़िन यमूजु फी बअदि व नुफ़िख़ फ़िस्सूरि फजमअनाकुम जमआ। ओके, फजमअनाहुम जमआ कि अल्लाह सुब्हान ताला क़यामत का नक्शा खींचते हैं बता रहे, और हम छोड़ेंगे इंसानों को एक दूसरे, यानी इंसानों को जो है, इंसानों में हम एक दूसरे को जो है वो उस दिन छोड़ देंगे, और होगा क्या उस दिन, मौज मार रहे होंगे वो एक दूसरे पर। यानी ये जो है क़यामत का नक्शा अल्लाह ने खींचा है। तो ये देखिए कि मौज मार रहे होंगे, यानी देखो हमने पढ़ा है रिवायतों में अल्हम्दुलिल्लाह इस बात को कि एक एक जो है वो कब्र में 70 से ज्यादा मुर्दे जो है यानी कि दफनाए जाते हैं। आज का हाल देखिए, 70 से ज्यादा तो कितने सारे मुर्दे। अब जब अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ पर देखिए कि जब कयामत आएगी तो उस दिन अल्लाह ताला बोल रहे सारे इंसान एक दूसरे के ऊपर जो है मौज के जैसे जो है वो मौज मारेंगे एक दूसरे के ऊपर, यानी वो कब्रों से निकलेंगे। फिर क्या होगा, फनुफिख़ फ़िस्सूरि फजमअनाहुम जमआ, फिर फूका जाएगा सूर में तो जमा कर लेंगे हम उन सबको एक साथ। तो क्या पता चला, कब्रों से निकलेंगे, अल्लाह सुब्हान ताला सूर फूकेंगे, और उसके बाद फिर सारे लोगों को अल्लाह सुब्हान ताला जमा कर लेंगे। सोचिए जरा, सोचिए, यानी कि यहाँ पर बहुत ही कि उस वक्त मेरा क्या हाल होगा, सोचने की बात है यहाँ पर। तो इंशाल्लाह हम जो हमें भी अल्लाह सुब्हान ताला से गौर व फिक्र मांगना चाहिए कि अल्लाह सुब्हान ताला जो है वो गौर व फिक्र की तौफीक दे। देखते चलिए आगे क्या होगा। वअरदना जहन्नम यौमइज़ लिलकाफिरीन अर्दा, और हम सामने कर देंगे जहन्नम को उस दिन नाफरमानियों की, जो यानी जो लोग नाफरमान है उनके सामने जो है वो पेश कर दी जाएगी। देखिए यहाँ पर जहन्नम जो है वो, जहन्नम उनके सामने जो है वो पेश कर दी जाएगी, किसके, नाफरमानों के, काफिरों के। अच्छा नोट करें यहाँ पर, आपको अभी काफिर बोले तो आप कितने बेफिक्री से सुन रहे, चलो ना मेरी बात थोड़ी है ना, ये कोई काफिर होगा, कोई डिसबिलीवर भाई, घंटा बजाने वाला, या फिर अल्लाह को नहीं मानने वाला, रसूल को नहीं मानने वाला, नहीं। हैरत होगी आपको अगर अगली आयत आप पढ़ेंगी तो यकीन करिए कि यकीन नहीं होता इस बात को कि अल्लाह सुब्हान ताला ने किसको काफिर कहा है यहाँ पर। तैयार है आप सुनने के लिए? ठीक है, चले देखते हैं आयत नंबर 101 में अल्लाह सुब्हान ताला किसको काफिर कह रहे हैं। ये वो काफिर हैं, ये जहन्नम उन काफिरों के सामने पेश की जाएगी, अल्लज़ीना कानत अयूनुहुम फी ग़िताइन अन ज़िक्री व कानू ला यस्ततिऊन समअ। ये वो लोग हैं कि जिनकी निगाहें गफलत में थी, जिनकी आंखें जो है वो गफलत में थी। पहली बात है,
یہ پہلی بات، یعنی یہ جہنم کس کو ملے گی؟ کس سے غفلت میں تھی؟ اللہ کے ذکر سے۔ اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں میں جو بھی اپنے قرآن میں نصیحتیں ان کو کرتا تھا اس سے یہ غفلت میں پڑے ہوئے تھے، مانتے نہیں تھے۔ اور دوسرا ان کا جرم کیا تھا؟ کس وجہ سے اللہ نے ان کو جہنم میں ڈالا؟ وَكَانُوا لَا يَسْتَطِيعُونَ سَمْعًا، اور وہ تھے نہیں کام لیتے تھے اپنی سماعت سے، سننے کے پاور سے۔ دیکھیے ذرا، یعنی یہ کافروں کی زندگی کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ اور ایک کام کریں، ایک ایکٹیویٹی آپ کر کے دیکھیں، اپنے کان میں بالکل ایسی کوئی چیز آپ جو ہے وہ دبا کے رکھیں، جیسے انگلی وغیرہ ہم دباتے ہیں، پھر اس کے بعد اپنی آنکھیں بھی آپ بند کر لیں۔ اس ایکٹیویٹی کو آپ کر کے دیکھیں کیا محسوس ہوتا ہے آپ کو۔ جو آپ محسوس کریں گے نا وہ ایک کافر کی زندگی ہوتی ہے، حق کو دیکھنے سے دور، حق کو سننے سے دور۔ آپ ایک بات بتائیں، یہ کون سے کافر کی بات چل رہی ہے؟ یہ اصل میں یہ ان مسلمانوں کی بات ہے جو اللہ کی کتاب کو سن کر، پڑھ کر، سمجھ کر اس کے باوجود بہرے اندھے بنے رہتے ہیں۔ اور حال کیا ہے ان کا؟ چلیے دیکھتے ہیں۔ اس پہ بھی حال ان کا یہ ہے، افحسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء۔ ایک تو اندھے بہرے بنے رہتے ہیں، پھر کیا سمجھ رکھا ہے کس نے؟ ایسے نافرمان لوگوں نے۔ مطلب ان لوگوں نے کیا سوچ رکھا ہے کہ یہ بچ جائیں گے؟ کس عمل کی وجہ سے؟ اللہ تعالیٰ بول رہے ان یتخذوا، اس بات پر یہ بچ جائیں گے اللہ کی پکڑ سے کہ انہوں نے بنا رکھا ہے میرے ہی بندوں کو جو ہے وہ میرے سوا اولیاء بنا رکھا ہے۔ تو بتائیے یہ اولیاء بنانے کی ایکٹیویٹی کس کی ہے؟ یہ کس کا کام ہے؟ مسلمانوں کا ہے نا۔ مسلمان آج جو ہے وہ گلی گلی اپنا ولی ڈھونڈ رہا ہے، جبکہ اتنی سخت بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ کی ہے کہ جو لوگ مجھے چھوڑ کر میرے بندوں میں سے کسی کو ولی بنا لیتے ہیں تو سن لو ان کے لیے انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا، بے شک ہم نے تیار کر رکھا ہے جہنم کو نافرمانوں کے لیے، نافرمانی کرنے والوں کے لیے۔ اور کس لیے اللہ نے تیار کیا ہے؟ مہمان نوازی کے لیے۔ دیکھیے یعنی ایسے لوگ جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا ولی بناتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے بارے میں کہتے ہیں کوئی بات نہیں، جاؤ تم دنیا میں گلی گلی جو ہے وہ ولی ڈھونڈو، مجھے چھوڑ کر آؤ میرے پاس، بہت اچھی ضیافت کروں گا تمہاری، بہت اچھی مہمان نوازی کروں گا تمہاری جہنم سے۔ کیا پتہ چلا مہمان نوازی کہاں ہوتی ہے؟ تب یعنی کہ مہمان جانے کے ٹائم پر، یا پھر بالکل سمجھیے کہ آپ انٹرنس پہ یا پھر آپ ان کا ویلکم کرتے ہیں جس طریقے سے، ان کا ویلکم جہنم سے ہوگا مرنے کے بعد۔ اللہ اکبر، بہت سخت بات ہے۔ دعا کریے فوراً اللہ ایسے لوگوں میں شامل نہ کرے، کبھی بھی نہ کرے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں آیت نمبر 103 میں، آپ ان سے کہہ دیجئے ہل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، کہ کیا میں تمہیں بتاؤں؟ آپ بھی سننا چاہتی ہے؟ چلے سن لیجئے۔ اب دیکھیے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے رہے نا، دیٹ مینس اس میں میرے اور آپ کے لیے یا امت کے لیے تا قیامت آنے والے لوگوں کے لیے میسج ہے۔ اس وقت تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا، لیکن میسج تا قیامت جو بھی اس کو پڑھے گا اس کو لینا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بتا دیجئے ان کو کہ ان کو خبر دے دو کہ کون جو ہے وہ سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والا ہے اعمال کے اعتبار سے۔ یقین کریے کہ اس آیت کو پڑھ کے تو بالکل ایسا فیل ہوتا ہے پتہ نہیں کیا آگے آنے والا ہے، پتہ نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بتانے والے ہیں۔ اور دیکھیے کہ یہاں پر کہنا چاہیے کہ اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ دیوالا کس کا نکلنے والا ہے آخرت میں۔ یہ جملہ شاید سب کو بڑی اچھے سے سمجھ آ جاتا ہے۔ دیکھیے یہاں دنیا میں تو بینک کرپشن جو ہوتا ہے وہ تو بالکل بھی کمی چیز ہے۔ بینک کرپٹ جو ہوتا ہے، بینک کرپشن جو ہوتا ہے وہ تو بہت چھوٹی چیز ہے۔ اور یہ جو ہے اعمال کا جو گھپلا ہوگا نا، انسان کا دیوالا جو نکلے گا نا، وہ کس وجہ سے نکلے گا؟ یہاں پر وہ باتیں بتائی گئی ہیں جس کی وجہ سے انسان جو ہے اپنے سارے اعمال کو غارت کر دیتا ہے۔ اور یہ آپ کہیں کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی
नजर में बहुत ही ज्यादा महरूम है, नाकाम है, नामुराद है, बदबख्त लोग हैं। और ऐसे न जाने कितने अल्फाज इनके लिए अगर हम इस्तेमाल करें तो भी कम है। क्या है वो चीज? चलिए इंशाल्लाह देखते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला बताते हैं ये वो लोग हैं अल्लज़ीना ज़ल्ल सअयुहुम फिल हयाति दुनिया व हुम यहसबून अन्नहुम युहसिनून सुनआ। यकीन करिए ये बिल्कुल हमारे समाज में आज ये पूरा हाल हमें नजर आता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे अमाल के एतबार से सबसे ज्यादा दिवाला निकलने वाला है उस शख्स का, वो शख्स जो गुम होकर रह गई, जिसकी सारी कोशिशें, सारी भाग दौड़, सारे उसके एफर्ट्स कहाँ पर भाई? दुनिया की जिंदगी में। यानी उसकी जो कोशिशें थी वो सारी की सारी दुनिया के लिए थी। दैट्स वाई आखिरत में सब उसका खत्म। अब देखिए कि जिसके हाथ से आखिरत चली गई तो डेफिनेटली नुकसान ही उठाएगा ना, वो खसारे में ही रहेगा वो। देखिए कि दुनिया में दो तरह के काम होते हैं। एक काम होता है अल्लाह की नाफरमानी का, बिदत का काम होता है, और एक दीन का काम होता है। ठीक है, दो तरीके के काम होते हैं, एक अल्लाह का काम और एक बिल्कुल अल्लाह के जो है वो दीन से हट के काम। आप उसको कुफ्र का काम कहें, बिदत का काम कहें, नाफरमानी के काम कहें। फॉर एग्जाम्पल देखिए कि दुनिया के नाम पर, यानी कि दुनिया के नाम पर क्या काम होते हैं ना, जैसे मूवीज बन रहे, सीरियल्स बन रहे, या ऐसी वो तमाम चीजें जो इंसानियत को गुमराही की तरफ ले जाती है। ठीक है, और ये देखिए कि उनकी जो है कयामत के दिन बहुत ज्यादा हसरतें होंगी उनके दिल में, काश हम ये ना करते, काश हम वो ना करते, ऐसा कर लेते, वैसा कर लेते। क्यों मालूम? क्योंकि अल्लाह ताला बोल रहे हैं ये जो है, और ये लोग समझते, ये क्या समझते थे? इनकी सारी कोशिशें दुनिया की खत्म हो जाएंगी, इनका दिवाला सारा निकल गया होगा, और ये सोच रहे होंगे जब दुनिया में ऐसा कुछ काम करते हैं तो सोचते हैं कि हम तो भाई बहुत अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं। देखिए जरा, हम बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, ये सोच होती है बंदे को जो अल्लाह की तरफ नहीं जाने देती है। करता है सब दीन के नाम पे बेदीनी के नाम, दीन के नाम पे बिदत के नाम, बाप दादा के नाम पे अपने ख्वाहिशात को फॉलो करता है, और उसके बाद जो है यानी कि इस तरीके की बातें करता है। उसके बाद देखिए, अच्छा जो लोग दुनिया के काम करते हैं ना मगर अल्लाह से दूर हैं, देखिए अब कुछ कैटेगरीज यहाँ पे मैं आपको बताऊं। ऐसे कुछ लोग हैं जो दुनिया के काम करते रहते लेकिन बाजी आवाज नहीं आ रही है। आप लोग को आवाज आ रही है मिस की? नहीं आ रही है, पुअर कनेक्शन क्या आ रहा है? फिर मिस ऐसा नहीं है कि बोलते रहे और हम तो सुने ही नहीं। मिस का पुअर कनेक्शन लिख के आ रहा है। रिजवाना तुम वहाँ ग्रामर क्लास में हो वहाँ की मिस की? हाँ, ठीक है, लेकिन अल्लाह सुब्हान ताला से जो है इनका कोई ताल्लुक नहीं होता। दैट्स वाई इनका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल साइंटिस्ट आप ले लें, न्यूटन जो है उसने जो है वो ग्रेविटी की जो है जांच की थी, उसने उसको जो है डिस्कवर किया था। ठीक है, चलो वो दुनिया वालों को एक खोज देकर चला गया ना कि जमीन में कशिश होती है, वो चीजों को अपनी तरफ खींचती है। लेकिन आप एक बात बताएं, उसने दुनिया वालों को फायदा तो दिया, लेकिन उसका चूंकि इस काम के पीछे अल्लाह को खुश करने का कोई इंटेंशन, कोई नियत नहीं थी। दैट्स वाई वो दुनिया में तो अल्लाह सुब्हान तआला उसको फायदा दे देंगे, लेकिन आखिरत में उसका कोई फायदा नहीं होगा। फिर इसी तरीके से देखिए कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि उनकी जो है वो ये वो लोग हैं जिनके जो खसारे में रहेंगे, कि जिनकी दुनिया की कोशिशें सारी गुम होकर रह जाएंगी। आप सोचिए यहाँ पे जरा कि अगर हम यानी कि सारा वक्त दुनिया में ही अगर दे रहे हैं तो सोचिए कि हमेशा इस आयत को याद कर लीजिए, आयत नंबर 104 ऑफ सूरत अल कहफ।
कि दुनिया को अगर मैं अपना माल, अपनी जो है सेहत, अपने पैसे, अपनी एफर्ट, सब कुछ अगर दुनिया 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 में दे रही हूँ ना, तो मुझे आखिरत में इसका कुछ नहीं मिलना है। देखिए आप जरा कि अगर कभी भी समझिए कि अगर दिन और दुनिया में कोई चॉइस इंसान की रह जाए, आप फॉर एग्जाम्पल देखिए कि बचपन से इंसान जो है बड़ा होता है, न जाने उस बीच में वो अपनी जिंदगी के कितने हिस्से पढ़ाई लिखाई में लगाता है। अच्छा, उसके साथ साथ देखिए कि पेरेंट्स को इतनी फिक्र उसकी स्टडी की, उसके फ्यूचर की, हाँ, उसके लिखने पढ़ने की सारी चीजें अगर आप जमा कर लें तो यकीन करें आपकी चीख निकल जाएगी कि ये मैंने क्या किया, ये मेरी जिंदगी का कितना बड़ा हिस्सा जो है मैंने वेस्ट कर दिया और दिवाला निकलने वालों में अपना नाम लिखवा दिया। मेरी जिंदगी का, मेरे बच्चों की जिंदगी का इतना बड़ा हिस्सा मैंने जो है वो ज़ाय कर दिया। फिर भी देखिए कि बच्चे वालिदैन की कदर नहीं करते ना। इतना बचपन से आप पढ़ाइए, उनको डिग्री दीजिए, उनको जो है वो कितना भी हाई लेवल का बना दीजिए, ला माशाल्लाह सारे बच्चे ऐसे नहीं होते, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं वो बच्चे पेरेंट्स के होते नहीं है, ना पेरेंट्स की कदर करते ना कुछ भी। तो क्या करना चाहिए हमें? देखिए उन्हें ऐसी तालीम दे कि जो आपके यानी कि न जीते जी एक्सपायर हो, ना मरने के बाद एक्सपायर हो, और वो है अल्लाह के कलाम की तालीम। ये आपके जिंदगी के साथ भी रहेगी, आपके जिंदगी के बाद भी रहेगी। ये आपके बच्चों के साथ भी, समझिए आप मर जाएंगे, आपके बच्चे आपके सामने आपके बाद रहेंगे, ये उनके साथ भी रहेगी। तो इंसान को अल्लाह सुब्हान ताला ने अक्ल दिया है, सोचने समझने की सलाहियत दी है, उसे चाहिए कि वो बहुत ज्यादा केयरफुल रहे। और उसके बाद देखिए कि अपने लिए एक रूल बनाएं आप, एक उसूल अपने लिए बना ले कि जिस चीज की यानी कि जितनी वैल्यू है ना दुनिया में, उसको उतना ही वक्त दें, उतना ही पैसा दें, उतनी ही एफर्ट्स लगाएं। दुनिया के कामों में जितनी आपको जरूरत है उतनी ही लगाएं, ना कि सारे अपने पैसे, सारे एफर्ट, सारा वक्त, सारी सेहत आप उसके पीछे लगा दें। उसूल बनाइए अपनी जिंदगी का, मुझे दुनिया में इतना रहना ठीक है, अल्लाह सुब्हान ताला ने मुझे जो भी नवाजा है मैं उसको इस तरीके से इस्तेमाल करूंगी, ठीक है। और फिर देखिए कि जब अल्लाह की दी हुई नियामतों की हम कदर नहीं करते हैं ना, तो फिर अल्लाह की भी कदर हमारे दिल से निकल जाती है, और अल्लाह ना करे हमारे साथ ऐसा मामला हो। तो इसके बाद देखिए यहाँ ये बताया जा रहा है कि वो करने के तो सारे ऐसे बुरे काम करते हैं और वो सोचते हैं कि हम बहुत अच्छा कर रहे हैं, हम ये दुनिया के काम करके बड़े अच्छे काम कर रहे हैं, हम अल्लाह को छोड़ के नाउज़ बिल्लाह किसी और को वली बना रहे हैं, हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। हमेशा एक बात याद रखिए, जो एंड होता है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यस, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ऐसे लोगों का एंड अल्लाह सुब्हान तआला बता रहे हैं कि दिवाले के साथ होगा जिनकी सारी कोशिश सिर्फ और सिर्फ दुनिया के लिए रहे। और अल्लाह ताला बता रहे हैं ये कौन से लोग हैं कि जो काम तो करते हैं और ये सोचते हैं हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, नहीं, काम सारे अल्लाह की नाफरमानियों के करते हैं और सोचते बहुत अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं। ठीक है, देखते कौन है ये लोग। अल्लाह सुब्हान तआला मजीद 105 में इनके बारे में बताते, उलाइका लज़ीना कफरू बिआयाति रब्बिहिम व लिक़ाइही फहबितत अअमालुहुम फला नुक़ीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना। यही वो लोग हैं जिन्होंने यानी अमलन इनकार किया। अब काफिर से मुराद आप यहाँ पे कोई भी ऐसा काफिर मत लीजिए जो आपकी नजर में काफिर है, यहाँ पर अमलन इनकार करने वाले की बात चल रही है। देखिए मुंह से अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान कभी नहीं कहता है नहीं मैं कुरान को नहीं मानता, नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह को नहीं मानता, रसूल को नहीं मानता, नाउज़ बिल्लाह, कोई मुसलमान नहीं कहता है। अमलन बहुत सारे मुसलमान आज इनकार करते हैं, मुझे ये नहीं मानना, मुझे वो नहीं मानना। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं इनका हाल ऐसा है, ये ऐसे इनकारी हैं कि ये अपने रब की आयतों का इनकार करते हैं, नंबर 1 थिंग। अनदर इज, और वो अपने रब की मुलाकात का भी इनकार करते हैं। आप बोलोगे ये कैसे पता चलेगा भाई कि अब रब की मुलाकात का कौन इनकार कर रहा है? तो देखिए कि जब हम अल्लाह से मुलाकात के शौकीन होते हैं ना, उसके हुक्म पर अमल करते हैं, अल्लाह की बातें हमें बुरी नहीं लगती या हम बोझ समझ के उसको नहीं करते हैं, दिन में 5 वक्त अल्लाह का बुलावा आता है तो हम खुशी खुशी से मुलाकात करने जाते हैं। और जिन लोगों को देखिए आखिरत की मुलाकात का यकीन नहीं होता है ना, वो दिन में 5 वक्त भी अल्लाह से मुलाकात के लिए तैयार नहीं होते। बताइए आज कितने ऐसे मुसलमान हैं। जो नहीं है मुसलमान उनकी तो बात ही छोड़ दीजिए आप, वो जब है ही नहीं तो भाई कहाँ से वो नमाज पढ़ेगा, उसको तो वैसे भी अल्लाह से मुलाकात का कोई यकीन नहीं है। यहाँ बात आज उन मुसलमानों की चल रही है जो अमलन
پتا ہے ان کو نماز پڑھنا ہے. نماز کیا ہے؟ اللہ سے ملاقات ہے. یہ کیوں کر رہے ہیں؟ تاکہ ہم اللہ کے سامنے آخرت میں کھڑے ہو جائے. پھر انسان دیکھیے کہ اس کی آخرت کیسی ہوگی یا مرنے کے بعد کی اس کی زندگی کیسی ہوگی. ہر انسان جو ہے اپنے نماز کا جائزہ لے لے، اپنی نماز کو ٹٹولے وہ کہ اس کی نماز کتنی پراپر ہے، اس کی نماز میں کتنا خشوع اور خضوع ہے، کتنی محبت سے پڑھتا ہے، پورا اپنے آپ کو جو ہے وہ پریزنٹ کر کے پڑھتا ہے. یا بھائی نماز میں کھڑا نہ جانے دبئی اور سعودی اور نہ جانے کہاں کہاں اس کا دماغ جو ہے وہ گھوم پھر کے آ جاتا ہے، اس کو پتہ بھی نہیں چلتا او ہو میں نماز کے لیے کھڑی تھی، میں نے نماز پڑھنا تھا، میں نے نماز پڑھ لیا. ایسے اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ جو لوگ ہماری ملاقات کا انکار کرتے ہیں، ان کے رب کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں، تو آپ ایک بات بتائیں انکار کون کرے گا؟ جس کو بھائی پتہ ہی نہیں ہے اس کا تو چھوڑ ہی دیجیے. جس کو پتا ہے کہ یہ کتاب عمل کے لیے اتاری گئی ہے، اس کتاب میں یہ لکھا ہے یہ کرنا ہے وہ نہیں کرنا ہے، جبھی تو وہ نہیں مانے گا. نہیں میرے مزاج کے خلاف ہے، میں اس کو نہیں مان سکتا ہوں، ایسا نا. اچھا، ایسے دو عمل کرنے والوں کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تو برباد ہو گئے ان کے تمام اعمال، پھر نہیں ہم قائم کریں گے ان کے لیے اعمال کیا، یعنی قیامت کے دن اعمال کا کوئی بھی وزن ہم قائم نہیں کریں گے. یہ ڈیفینیٹلی دیکھیے کہ آخرت کی فکر اور اللہ سے ملاقات کی سوچ بندے کو آخرت حاصل کرنے والے کام کی توفیق دیتی ہے. وہ آخرت کی فکر میں وہ کام کرتا ہے کہ نہیں مجھے اللہ کے پاس جانا ہے اور مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ملاقات کرنی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں قیامت کے دن کا کوئی بھی وزن جو ہے وہ ہم قائم نہیں کریں گے، کیونکہ ویسٹ ہو گئے نا. آئے نا اوپر بالاخسرین اعمالا، ختم ساری بات. ان کے اعمال تو یہی سارے غارت ہو گئے. اور اب کوئی یہ بولے ہائے بیچارے ان کا تو کوئی وزن ہی نہیں ہوگا قیامت کے دن. اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں نہیں افسوس مت کرو، بلکہ ذالک جزاؤہم جہنم، یہ سزا ہوگی ان کی جہنم. کیوں بھائی؟ بما کفروا، اللہ نے ریزن بتا دیا ہے. نمبر 1 انہوں نے انکار کیا، ان کے انکار کی وجہ سے جہنم ملے گی. انہوں نے میری آیتوں کا مذاق اڑایا اس لیے ان کو جہنم ملے گی. انہوں نے میرے رسولوں کا مذاق اڑایا، دیٹس وائی ان کو جہنم ملے گا، ہیل فائر ان کو ملے گا. دیکھیے ذرا آج کتنے مسلمان ہیں ایسے جو آیتوں کو سمجھ کر بھی مانتے نہیں ہیں اور بولتے نہیں بابا پڑھے تو سمجھے تو عمل کرنا پڑے گا. تو بغیر سمجھے بغیر پڑھے بچ جاؤ گے کیا؟ یہ کیا سوچتے نہیں پڑھیں گے نہیں سمجھیں گے تو کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ چھوڑ دیں گے ان کو؟ نہیں. اور اللہ کی آیتوں کا مذاق بنایا. اللہ کی آیتوں کا کس طریقے سے مذاق بناتے؟ یہی کہ پتہ ہے عمل کرنا ہے لیکن اس کے باوجود عمل نہیں کرتے. پھر اس طریقے سے نہیں میں نہیں مانتی قرآن میں ایسا ہوگا، نہیں مجھے نہیں لگتا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسا کچھ کہا ہوگا. آپ بھی سنتے ہیں کچھ لوگوں سے، کچھ لوگ اگر جن کو نہیں ماننا تو ایسے جواب دیتے نا چل تو خود ہی اپنی طرف سے بولتی ہے ایسا کچھ نہیں ہے قرآن میں، ارے نہیں میں نہیں مانتی ایسا. رسول کا مذاق. اور یہ کس طریقے سے؟ سیدھی سی بات، ایک ہی جملے میں سب باتوں کا جواب آپ لے لیں. عمل نہ کر کے، چاہے وہ کتاب ہو یا سنت ہو، عمل نہ کر کے بندہ مذاق اڑاتا ہے اس کا. سمجھے ہو آپ؟ اسی طریقے سے. ہاں لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ بولتے ہیں بالکل اس کے اپوزٹ ایک اور کیریکٹر ہے. ہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ بول رہے ہیں ہاں لیکن وہ لوگ جو ایمان لائے عمل صالح کرتے رہیں تو ان کی مہمان نوازی کے لیے جنت الفردوس ہے. دیکھیے ان کی مہمان نوازی اللہ سبحانہ تعالیٰ جنت الفردوس سے کریں گے. تو دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ساری چیزوں کا خلاصہ کر دیا. جاؤ اب تم سوچو، غور و فکر کرو، کون سا راستہ اختیار کرتے ہو، کس راستے پر چلتے ہو، کہاں تمہیں جانا ہے کہاں نہیں جانا ہے. اور اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ یہ جو مہمان نوازی ان کی ہوگی یہ جنت الفردوس خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا، یہ جنت الفردوس ایسی ہوگی کہ ہمیشہ اس میں رہیں گے اور وہ نہیں چاہیں گے اس کے ماحول سے نکلنا. اللہ سے دعا کریے اللہم اجعلنا منہم، کیا ہوا ایسے لوگوں میں ہمیں شامل کر دے. دیکھیے انسان دنیا میں رہتا ہے تو کیا اس کو جانے کا جی کرتا ہے کیا؟ آپ کسی سے کہیں اور بتاؤ کیا حال ہے کب جا رہی ہو، نہیں بابا میں دنیا سے جانا نہیں چاہتی، ہے نا. اکثر ایک کامن سے جملہ ہے سبھی یہی کہتے ہیں. اسی طریقے سے جب انسان جنت میں چلا جائے گا نا وہاں سے اس کا کہیں جانے کا دل نہیں کرے گا، بالکل بھی نہیں. یہ اللہ تعالیٰ بتا رہے. پھر اس کے بعد چلے دیکھیں کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے تعلق سے باتیں. قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا.
اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ انہیں فرما دے اگر ہو جائے سمندر سیاہی یعنی انک، کس کے لیے؟ اللہ کو، میرے رب کے کلمات کو بیان کرنے کے لیے، تو ہوگا کیا؟ تو ضرور ختم ہو جائیں گے سمندر اس سے پہلے کہ پورے ہوں میرے رب کے کلمات، میرے رب کی بات۔ اور اگر ہو، ہاں ٹھیک ہے، اور اگرچہ ہم لائے اس جیسے اور بھی سمندر سیاہی کے لیے۔ بتائیے اللہ کی بات کبھی ختم ہوتی ہے؟ جب دیکھیے کہ اللہ سے محبت ہونے لگتی ہے، یا چلیے یہاں پہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کلمات کی بات ہے، یہ کب ہوتا ہے بندے کے ساتھ؟ کیسا لگتا ہے جب وہ اللہ کی بات کرے تو کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے، اور محبت سننے والوں کو بھی ہوتی ہے، اور سننے والے کا جی کرتا ہے کہ کاش یہ جو ہے اللہ کی باتیں کرتے رہے، یا میں اللہ کی باتیں سنتے رہوں سنتے رہوں سنتے رہوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ میرے کلمات یا میرے بیانات تو ایسے ہیں کہ تمہاری دنیا کی سیاہی ختم ہو جائے گی، اور ایک جگہ ہے نا کہ 7 سمندر بھی اگر انک بن جائیں تو بھی رب کے کلمات کو پورا نہیں کر سکتے۔ یس ڈیفینیٹلی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان میں اگر کوئی کچھ لکھنے بیٹھے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں دنیا بھر کے سمندر کے برابر سیاہی بھی ختم ہو جائے گی، لیکن میری باتیں، میری بڑائی، میری کلمات کبھی ختم نہیں ہو سکتے۔ یہ شان اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بتائی جا رہی ہے۔ تو دیکھیے کہ جس دل میں اللہ کی محبت ہوتی ہے واقعی اس کے ساتھ تو یہی معاملہ ہوتا ہے۔ دنیا کا بھی ایسی معاملہ دیکھیے کہ جس سے بھی آپ محبت کرتے ہیں، آپ کا فرینڈ ہو، شوہر ہو، بچے ہوں، آپ کا دل کرتا ہے نا میں اس کے بارے میں بولتے رہوں یا تو اس کے بارے میں سنتے رہوں، ہے نا؟ یہی حال ہوتا ہے نا، یا تو بھائی کوئی مجھے اس کے بارے میں سناتا رہے یا میں خود ہی جو ہے وہ بولتے رہوں۔ ٹھیک ہے، چلے اللہ کی محبت اتنی جب انسان کے دل میں آتی ہے تو اس طریقے سے اللہ کی وہ قدر کرنے لگتا ہے۔ مزید ایک جو ہے وہ بالکل آخری جو آیت ہے، یہ سورۃ الکہف کی بہت امپورٹنٹ میسج دے رہی ہے مجھے اور آپ کو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد۔ آپ ان سے کہہ دیجئے در حقیقت میں تو ایک انسان ہوں تمہاری طرح۔ لیجئے بھائی، اور اس سے بڑی دلیل کسی کو چاہیے؟ جو لوگ نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں نہ جانے کیا کیا مبالغہ کر دیتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تو خود کہہ رہے ہیں یہاں پر کہ آپ خود کہہ دیجئے کہ میں تو انسان ہوں تمہاری طرح۔ انسان، تو بتائیے انسان کے جو بھی تقاضے ہوتے ہیں، جو ڈیزائر ہوتی ہے، جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی وہی ریکوائرمنٹ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانا بھی کھاتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو واش روم جانے کی حاجت بھی ہوتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچے بیوی سب رکھتے تھے، کھاتے پیتے تھے، جو ہے اللہ کے راستے میں جو ہے وہ محنت بھی کرتے تھے، سب کچھ ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو انسان کے تقاضے ہوتے ہیں سب جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی، یعنی کہ بھوک کا احساس ہوتا تھا، پیاس کا احساس ہوتا تھا، ساری چیزوں کا احساس ہوتا تھا۔ پھر آپ بولو گے بھائی کیا فرق ہے؟ فرق وہی ہے جو یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ انسانوں میں بھی انسان، اور اس کے بعد جو ہے فرق تمہارے اور میرے درمیان یہ ہے کہ وحی کی جاتی ہے میری طرف، بس اتنا سا فرق تھا ایک عام انسان میں اور ایک رسول انبیاء، اور یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے تو ایک نارمل انسان اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان فرق صرف اور صرف ایک نبوت اور رسالت کا ہے، دیٹس اٹ۔ باقی جو لوگ یہاں پر دیکھیے کہ کتنا بڑا خلاصہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ دیکھیے یہ باتیں انسان کے عقیدے میں بگاڑ پیدا کرتی ہیں۔ جب انسان کا عقیدہ بگڑا، اس کا ایمان خراب ہوا، پھر اس کے بعد دیکھیے کہ وہ دنیا دار ہو جاتا ہے، پھر یہاں پیچھے جتنی بھی جو آزمائشیں، پیچھے جتنی بھی یعنی کہ فطرے بتائے گئے ہیں، وہ تمام چیزوں میں وہ چلا جاتا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر دیکھیے گرامیٹیکلی آپ لوگ اگر تھوڑا سا فیملیئر ہے گرامر سے، تو ان نما پورا ایک ورڈ ہے، اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ان نما جو ہے وہ پورا ایک ورڈ ہے، اور در حقیقت ان ڈیڈ، یس ڈیفینیٹلی اس میں اس کے معنی کو لیا جاتا ہے، لیکن یہاں پر یہ مسلمانوں کا ایک فرقہ، انہوں نے اس کو جو ہے اس ورڈ کو توڑ کر ترجمانی کی۔ بڑا افسوس ہوا مجھے سن کر، اتنا افسوس ہوا کہ لوگوں کو قرآن کے ذریعے بہکانا کچھ لوگوں کو کتنا آسان ہے۔ انّا کا اگر آپ الگ سے ترجمہ کریں اور ماں کا آپ الگ سے ترجمہ کریں تو کیا بنتا ہے؟ نعوذ باللہ یہ بنے گا کہ بے شک نہیں ہے آپ انسان، یعنی کہ
नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ऐसे कह रहे हैं, नाउज़ बिल्लाह, इसमें तर्जुमानी बिल्कुल उलट हो जाती है कि दर हकीकत नहीं मैं इंसान तुम्हारे जैसा। अस्तगफिरुल्लाह। सोचिए कितना बड़ा तर्जुमे में घपला, कितना बड़ा। और एक फिरका मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ, लेकिन हमारा मकसद नहीं है किसी भी फिरके का नाम लेना या कुछ ना। बस मैं ये कहूंगी कि आप जब कोई तर्जुमानी के कुरान पढ़ें तो बहुत एहतियात करें। देखिए कि कभी भी एक तालिबे इल्म खुद से पढ़ के जो है वो सक्सेस नहीं हो सकता है जब तक कि वो किसी उस्ताद की निगरानी में स्टडी ना करे। ठीक है, या आप बहुत अच्छी तरीके से इस चीज को फील करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम में से हर कोई ना कोई स्कूल हो, कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो, मदरसा हो, कोई ना कोई पढ़ाई के फील्ड से तो निकला होगा ना। घर में पढ़ने से या फिर उस्ताद की निगरानी में, उनकी बोलते हैं छत्र छाया में पढ़ने से बड़ा फर्क पड़ता है। तो इस तरीके से आप जब तर्जुमानी पढ़ें किसी कुरान में तो बहुत एहतियात करें इंशाल्लाह। ठीक है, अच्छा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि वो वही जो आती थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो वही जो मेरी तरफ आती थी, आप कह दीजिए कि दर हकीकत वो वही का पैगाम क्या है, इलाहुकुम इलाहु वाहिद, तुम्हारा माबूद दर हकीकत एक ही माबूद है, बस खत्म। क्या पता चला? वही का निचोड़ क्या मिला? तौहीद। और आज उम्मत मोहम्मदिया इसी में सबसे ज्यादा मिलावट करती है। तौहीद में इस कदर उसने मिलावट कर रखा है कि तौहीद का नामो निशान मिटाने को तैयार है। देखिए तौहीद में अगर बिगाड़ पैदा हुआ तो अकीदा सही नहीं होगा, अकीदे में बिगाड़ पैदा हुआ तो कोई अमाल आपका मुश्किल है कि काबिल कबूल हो। अकीदे के साथ सही तौहीद पर रहते हुए आप जो अमल करेंगी वो इंशाल्लाह काबिल कबूल होगा। फिर चलिए, जिस ये वाहिद रब जो हमारा माबूद है, अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर बताते हैं, आप ये भी कह दो, और जो भी शख्स काना यरजू रब्बिही, और जो भी शख्स वो उम्मीद रखता है अपने रब से मुलाकात की। आप भी रखती हैं? चले जवाब दे दे। ओहो माशाल्लाह रखती हैं। चले फिर यहाँ पे बताया जा रहा है कि करना क्या है फिर, यू नो अल्टीमेट है कि भाई मुलाकात करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह हर मुसलमान जो अकीदे का दुरुस्त होगा, अमाल उसके अच्छे होंगे। देखिए हम जब अच्छा काम करते हैं ना तो हमको उम्मीद होती है रिजल्ट अच्छा मिलेगा। और एक बच्चा समझिए पूरे साल उसने स्टडी नहीं करी और समझिए कि बिल्कुल जो है वो खेल कूद कर और मौज मस्ती में निकाल दिया, क्या वो स्कूल में जो है वो एग्जामिनेशन हॉल में बैठकर वहां पर भी जो टाइम पास करके आ गया? हालांकि उसको तो ऐसा पेपर दिया गया था कि सारे क्वेश्चन उसको बता दिए गए थे पहले से। जैसे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आज सारे इंसानों को कब्र के सवाल, हश्र के सवाल, सारे सवालात का पेपर तो लीक हो चुका है। दुनिया का हाल क्या है? पेपर लीक हुआ तो पेपर चेंज कर दो, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला की सुन्नत नहीं है। पेपर तुम्हें सब पहले से ही जो बता दिया गया है पेपर का क्वेश्चन क्या है, फिर भी आज मुसलमान उसको हल नहीं कर पा रहा है, उसकी तैयारी नहीं कर पा रहा है। कितनी बदबख्ती की बात है। तो ऐसा बच्चा एग्जामिनेशन हॉल में बैठ के मौज मस्ती और ऐसे टाइम पास करके आ जाए, तो बताइए कि उसको क्या अच्छा लगेगा? वो तो कहेगा भाई रिजल्ट ही आउट ना हो, वो तो कहेगा मेरे पेरेंट्स टीचर का सामना ही ना करे। सेम थिंग ऐसी जो लोग देखिए कि दुनिया मौज मस्ती में भाई कि हाँ चलो ये जिंदगी नहीं मिलेगी दोबारा, और भाई जवानी तो दीवानी होती है, मस्तानी होती है, चलो ये इस एज में हम जो है मौज मस्ती नहीं करेंगे तो कब करेंगे? जबकि सबसे ज्यादा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसी एज की जो है इबादत को बहुत ज्यादा महबूब रखा है, पसंद करता है अल्लाह सुब्हानहू तआला। गफलत की जिंदगी से अल्लाह सुब्हानहू तआला मैसेज दे रहे, निकलो। और अगर तुम चाहत रखते हो, उम्मीद रखते हो मेरी मुलाकात की, तो करने के दो काम कर लो। हम करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से देखिए कि ये अल्टीमेट हमें मिल जाएगा। आज मुसलमान चाहिए ये, लेकिन करने को कुछ नहीं। चलिए पहली चीज क्या है? फलियामल अमलन सालिहा, तो उसे चाहिए कि वो अच्छे अच्छे नेक काम करे, तब कहीं जाके वो अल्लाह सुब्हानहू तआला को अपनी शक्ल दिखा पाएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला खुशी खुशी उससे मुलाकात करेंगे। अनदर थिंग इज वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा, और दूसरा काम ये करे और ना शरीक करे अपने रब की इबादत में किसी को भी। आप बोलोगे ओहो अच्छा हुआ भाई, मैं थोड़ी जो है वो शैतान के लिए नमाज पढ़ती हूँ या मैं शैतान के लिए रोजा रखती हूँ। बताइए आप, कोई भी मुसलमान नहीं कहता है कि हाँ मैं 2 रकात शैतान के लिए पढ़ रहा हूँ, नाउज़ुबिल्लाह, कभी कहता है क्या? नहीं। तो यहाँ पर कौन सा शिर्क है? यहाँ पर दिखावे का शिर्क है। ठीक है, आ रही बात समझ में? दिखावे का शिर्क है।
کہ آپ جو نیک عمل کر رہی ہیں نا، پیچھے پہلا پوائنٹ جو آیا تھا، اس کا دکھاوا نہ کرے لوگوں میں، پروپوگنڈا نہ کریں اس کا لوگوں میں. بولتے نا نیکی کر دریا میں ڈال، ساری بات سمجھے، نیکی کر دریا میں ڈال، یعنی اس طریقے سے جو ہے وہ محاورہ ایسا لگتا ہے اب وقت آیا ہے اس پر عمل کرنے کا. بچپن میں تو خیر پیپر میں لکھ کے آ جاتے تھے، سمجھ کچھ نہیں آتا تھا، کیا ہے بھائی نیکی کر دریا میں ڈال، سمجھ نہیں آتا تھا. یعنی نیکیاں کر کر کے بھول جاؤ، اس کا پروپوگنڈا نہ کرو، اس کا دکھاوا نہ کرو. ٹھیک ہے، کبھی بھی مت سوچے کہ ہاں میں اتنا اچھا کام کر رہی ہوں، کوئی تو مجھے جو ہے وہ شہرت نہیں دیتا ہے، مجھے کوئی جو ہے وہ میرا نام نہیں لیتا ہے، یا پھر لوگوں میں جو ہے میری بات نہیں کرتا، میری چرچا نہیں کرتا ہے. ٹھیک ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جس کے منہ سے جو بلوانا ہے وہ بلوا دیتے ہیں. میں اور آپ کیوں ریاکاری کر کے اپنے اعمال کو ویسٹ کر دیں؟ بچے اس چیز سے، بچے بہت زیادہ بچے. نماز کی ریاکاری، روزے کی ریاکاری، چاہے وہ حج کی ریاکاری ہو، صدقات کی ریاکاری ہو، بچ جائے، چھپا لے ایک دم سے. بالکل اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہیں اللہ بس میں نے جو کیا وہ تیری رضا کے لیے کیا، تو اس کو ایسا چھپا دے اور قیامت کے دن مجھے جو ہے اس سب کو دکھا دے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب کو دکھائیں گے، لیکن دنیا میں جو ہے وہ بچنے کی کوشش کریں. کم سے کم یہ کہو کہ اپنے میاں مٹھو تو نہ بنے آپ، یا اپنے منہ سے ہی اپنی تعریف کرتے جائیں کہ ہاں میں بہت نیک ہوں، میں یہ کرتی ہوں، میں وہ کرتی ہوں. نہ، بالکل نہیں. ایسا شرک اپنی زندگی میں آنے نہ دے. اصل میں یہ ہے رب کی عبادت میں شرک کیا ہے؟ دکھاوا نہ کرے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو الحمدللہ اللہ کے حکم سے جو ہے وہ سورۃ الکہف کی 110 آیت ہماری ہو گئی ہے، اور یہ تھی سورہ کہف. اور دیکھیے کہ کیا کچھ ہم نے بہت کچھ اس میں عمل کی بات لی. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیر کہ آپ لوگوں نے بہت احتیاط سے غور سے سنا اس کو. ہاں لیکن سننے کے ساتھ ساتھ عمل کی توفیق ضرور مانگے، کیونکہ اللہ کے سوا کوئی طاقت نہیں ہے جو آپ کو نیکی کی طرف لے جائے اور برائی سے روکے نا. لا حول ولا قوت الا باللہ. جزاکم اللہ خیر. وآخر دعواننا الحمدللہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. جزاکم اللہ خیر. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین یا رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن کثیر. اللہ پاک آپ کو اجر و ثواب دے دنیا اور آخرت دونوں میں. آمین. فانت جزاکم اللہ خیر.